मुबारक मुबारक ईद मुबारक मुबारक ईद मुबारक ईद मुबारक मुबारक ईद मुबारक मुबारक ईद मुबारक मुबारक ईद मुबारक। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बअद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह वअला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। अल्लाह पाक के आखिरी नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने मुझ पर एक मर्तबा दुरूद पाक भेजा अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। मदनी चैनल के नाजरीन, माह रमज़ानुल मुबारक की मुबारक साअतें हैं और इनमें आज हम ये प्रोग्राम ईद के लिए रिकॉर्ड कर रहे हैं। इंशाअल्लाह जो आज हमारे इस्लामी भाई जो हमारे साथ हैं, स्पेशल पर्सन्स इस्लामी भाई, ये हमारा दावत इस्लामी का एक बड़ा बेहतरीन शोबा है, स्पेशल पर्सन्स डिपार्टमेंट। इसमें खुसूसी इस्लामी भाई जो डेफ हैं या जो नाबीना है, ब्लाइंड इस्लामी भाई, अल्हम्दुलिल्लाह उनका ये आज का इज्तिमा है। कुछ ही देर में इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल किबला शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया की आमद हो रही है। मदनी चैनल के नाजरीन, अल्हम्दुलिल्लाह ये चूँकि ईद के लिए ये प्रोग्राम रिकॉर्ड किया जा रहा है, ये खुशियों की एक मेराज है। मदनी चैनल के नाजरीन, ये है मेरी और आपकी प्यारी प्यारी दावत इस्लामी। अल्हम्दुलिल्लाह किबला शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत का ये एक फैज़ान है कि अमीर अहले सुन्नत कहीं बुज़ुर्गों के साथ हम देखते हैं कि बुज़ुर्गों के साथ ईद के इन मुबारक लम्हात में होते हैं, कहीं बच्चों के साथ हमें नज़र आते हैं। ये वो तबका है कि बाज़ औक़ात कहीं ऐसा होता है कि जिन्हें नॉर्मली शायद पूछा ना जा रहा हो, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह किबला शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत अमीर दावत इस्लामी को देखा गया है कि अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया ऐसे इस्लामी भाई जो स्पेशल से इस्लामी भाई हैं उनको भी वक्त अता फरमाते हैं। अभी थोड़ी देर में इंशाअल्लाह जब पीर साहब की आमद होगी, फिर प्यारे प्यारे जो इस्लामी भाई यहाँ पर आए हैं, ये स्पेशल इस्लामी भाई ये कुछ खाका भी करके बताएंगे, कुछ सवालात भी करेंगे और अमीर अहले सुन्नत के हिकमत भरे जवाबात भी होंगे इंशाअल्लाह। चूँकि कुछ इस्लामी भाई जो नाबीना हैं लेकिन बोल सकते हैं, सुन सकते हैं, और कुछ वो हैं कि जो सुनने और बोलने से कासिर हैं। अल्लाह पाक की कितनी बड़ी नेमत है ये कि हमारे पास आँख की नेमत भी है, हमारे पास ज़बान की नेमत भी है, हमारे पास बोलने की नेमत भी है। अल्लाह पाक का हमें हर हाल में शुक्र अदा करते रहना चाहिए। मदनी चैनल के नाजरीन, आज हम जिस तबके के साथ हैं, जिन इस्लामी भाइयों के साथ हैं, शायद हमारे कई मामलात में देखा जाता है कि इनको पूछा नहीं जाता, कहीं शादी ब्याह के मामलात हों या गमी खुशी के मामलात हों, इनको छोड़ दिया जाता है, पूछा नहीं जाता, खुशियों में शरीक शायद नहीं किया जाता, कई एक मामलात में इनको पसे पुश्त कर दिया जाता है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये दावत इस्लामी का खासा है कि दावत इस्लामी इन लोगों को भी, इन अशखास को भी, ऐसे इस्लामी भाइयों को भी दावत इस्लामी नहीं भूली। दावत इस्लामी इनके लिए ये एक बाकायदा प्रोग्राम अरेंज किया है। और फिर किबला शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत की सोबत ईद के लम्हात हों और ईद पर अगर अपने पीर साहब की मुलाकात नसीब हो जाए, फिर ये तो ईदों की भी ईद बन जाती है कि अपने शेख के साथ मुलाकात हो रही हो, अपने शेख की ज़ियारत हो रही हो, अपने शेख की सोहबत मिल रही हो। ये तो ईदों की भी ईद है। ये खुशियों का समा क्यों क्रिएट किया गया, क्यों ये बनाया गया? ताकि ये जो अफराद हैं ऐसा तस्वुर ना करें कि हमें इस मुआशरे से निकाल दिया गया है या हम इस मुआशरे का हिस्सा नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह ये किबला शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत की तरबियत का एक हिस्सा है कि इन अफराद पर भी तवज्जो दी जाती है, जहां पर ऐसे अफराद के लिए दुनियावी एतबार से शायद बहुत कम इदारे होंगे तो बहुत कम इदारे होंगे कि जहां पर इनकी तालीम और तरबियत का सिलसिला हो। अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी का ये खासा है कि दावत इस्लामी ने इनके लिए बाकायदा
کچھ رسائل ہیں جو بلائنڈ اسلامی بھائیوں کے لیے ہیں، اسپیشل ان کے لیے کہ جو جن کو نظر نہیں آتا لیکن یہ اپنی انگلیوں کے پوروں سے یہ ان کو ٹچ کرتے ہیں اور ان کو ریڈ کر لیتے ہیں، پڑھ لیتے ہیں. اس طرح یہ اپنی تربیت کا، تعلیم و تربیت کا سلسلہ ان کا جاری رہتا ہے. اسی طرح مدنی قاعدہ، جی ہاں، قرآن پاک کس طرح پڑھنا ہے، کیا کرنا ہے. شاید کہ ایسا ہو کہ قرآن پاک کے حوالے سے جو ڈیف اسلامی بھائی ہیں ان کو شاید نہ سلسلہ کیا جاتا ہو کہ قرآن پاک کیسے پڑھایا جاتا ہے. الحمدللہ دعوت اسلامی نے ان کے لیے مدنی قاعدہ بھی مرتب کیا ہے کہ جو یہ انگلیوں کے پوروں سے اس کا مطالعہ کر لیتے ہیں، پڑھ لیتے ہیں، یوں اپنی اس انداز سے بھی تربیت کرتے ہیں. اسی طرح علمی شعبہ جات، دیکھیں ہر کسی بندے کو علم کی تو ضرورت ہے. علم سے اگر لابلد ہو جائے تو پھر وہ اندھیروں کی طرف چلا جاتا ہے. ایسے افراد کو تو نکالنا ہے، اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف ہم نے لے کر آنا ہے اور علم دین کے نور سے آشنا کرنا ہے. اور یہ دعوت اسلامی کا یہ بھی الحمدللہ خاصہ ہے کہ ان احباب کے لیے الحمدللہ ایسے اسلامی بھائی کہ جو جن کو نظر نہیں آتا، ان احباب کے لیے، ان اسلامی بھائیوں کے لیے ایک جامعۃ المدینہ حیدرآباد میں قائم کر دیا گیا ہے جہاں پر ان کی تعلیم و تربیت کا سلسلہ جاری ہے اور ان کو عالم بنایا جا رہا ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. اور ایک الحمدللہ اس کا سلسلہ جاری ہے، اس کی تعمیر کا سلسلہ جاری ہے. نابینا اسلامی بھائیوں کے لیے پورے ملک میں 6 مدارس المدینہ قائم ہیں، جیسا کہ کراچی میں ہے، حیدرآباد میں ہے، ملتان میں ہے، فیصل آباد میں ہے، اسلام آباد میں ہے اور کشمیر میں ہے. مدنی چینل کے ناظرین، یہ ہے آپ کی دعوت اسلامی، یہ ہے میری اور آپ کی پیاری پیاری دینی تحریک دعوت اسلامی کہ جو ہر افراد کے بارے میں سوچتی ہے. ہمیں بھی ان افراد کے بارے میں سوچنا چاہیے، انہیں وقت دینا چاہیے، ان سے پیار کرنا چاہیے. یہ پیار کے متلاشی ہوتے ہیں، محبت کے متلاشی ہوتے ہیں، یہ آپ کی توجہ کے متلاشی ہوتے ہیں. تھوڑا سا اگر ہم پیار دیں گے تو یہ ان کو بھی احساس ہوگا کہ ہم اس دنیا میں آئے ہیں، کوئی ہم سے بھی پیار کرتا ہے. الحمدللہ امیر اہل سنت کی صحبت سے ہم نے دیکھا ہے جو بھی آئے ہیں امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کی صحبت جنہوں نے پائی ہے انہوں نے پیار ہی پیار پایا ہے. اللہ پاک کی بارگاہ میں ہم دعا کرتے ہیں اللہ پاک کی بلا شیخ طریقت امیر اہل سنت کا سایہ ہم پر دراز فرمائے، آپ کو درازی عمر بالخیر اللہ پاک عطا فرمائے. سبحان اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نور کی برسات ہو، مرشدی عطار پر نور کی برسات ہو. الحمدللہ عاشقان رسول کے چہروں پر خوشی کی ایک کیفیت ہے، خوشی کا سما ہے کہ ہم امیر علیہ سنت کی بارگاہ میں حاضر ہیں. اللہ پاک قبلہ شیخ طریقت امیر علیہ سنت کا سایہ ہمارے سروں پر دراز فرمائے. ہم یہ سوال کرنا چاہ رہے تھے کہ کیا نیتیں لے کر آئے ہیں، کن کن نیتوں کے ساتھ آئے ہیں، تو کون اسلامی بھائی بیان کریں گے؟ آپ میں سے کوئی اسلامی بھائی کھڑے ہو کر بتائیں کہ ہم کس نیت سے آئے ہیں. جی ارشاد فرمائیں. الحمدللہ امیر علیہ سنت سے میں بہت محبت کرتا ہوں اور میں الحمدللہ ہفتہ وار مدنی مذاکرے میں بھی شرکت کرتا ہوں. اور میری ایک نیت تھی، میری ایک خواہش تھی کہ میں امیر علیہ سنت کی زیارت کروں، قریب سے امیر علیہ سنت سے ملاقات کروں. تو اور ہفتہ وار اجتماع میں بھی میں پابندی سے شرکت کرتا ہوں، مدنی قافلے میں بھی. تو آج مزید میں نیت کرتا ہوں کہ ہر مہینے پابندی سے 3 دن مدنی قافلے میں سفر کروں گا. سبحان اللہ، ماشاء اللہ. چلیں ایک یہاں سے اسلامی بھائی کو بتا دیں، اس طرف سے جو نابینا احباب ہیں ان میں سے کوئی ایک اسلامی بھائی بتا دیں کہ کیا امیر علیہ سنت کی بارگاہ میں حاضر ہیں، کیا جذبات لے کر آئے ہیں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے باپا جان، آج میں آپ کو منقبت سنانے والا ہوں. جی ماشاء اللہ. میرے دل کی پکار عطار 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 عطار، تو نے لاکھوں کو سنت کا پیکر کیا، تو نے لاکھوں کو سنت کا پیکر کیا، تو نے لاکھوں کو سنت کا پیکر کیا. یہ تیرا شاہکار عطار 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 عطار. ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، سبحان اللہ. تشریف رکھیے، بیٹھیں.
صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. یہ آواز بہت اچھی ہے ان کی ماشاءاللہ. ماشاءاللہ. تو یہ نعت شریف پڑھتے تو کیا بات تھی. نہ آپ کھڑے ہو جائیے پھر. ماشاءاللہ. نعت شریف سنائیں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. اے ختم رسل مکی مدنی، اے ختم رسل مکی مدنی، کونین میں تم سا کوئی نہیں، واللہ کوئی نہیں ہے نور مجسم تیرے سوا محبوب خدا کا کوئی نہیں، واللہ کوئی نہیں ہے ختم رسول. اوصاف تو سب نے پائے ہیں، اوصاف تو سب نے پائے ہیں، پر حسن سارا پا کوئی نہیں، پر حسن سارا پا کوئی نہیں. آدم سے جناب عیسیٰ تک، آدم سے جناب عیسیٰ تک، سرکار کے جیسا کوئی نہیں، واللہ کوئی نہیں ہے ختم رسول. ماشاءاللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. سیدی امیر علیہ سنت کی بارگاہ میں عرض ہے، کچھ اسلامی بھائی آپ کے سامنے خاکہ پیش کریں گے. ماشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام عید ورحمۃ مبارک اللہ آپ کو. وبرکاتہ. امیر سنت آپ کو دیکھا اور آپ نے ہمیں یاد فرمایا، جزاک اللہ آپ کو جزائے خیر دے. حیاک. اچھا اسماعیل بھائی ڈیف جو ہیں یہ ایک ہمارے خصوصی سے کہہ رہے ہیں کہ آج عید کا دن ہے، کہ آج چلے ہم گھومنے چلتے ہیں. تو ہمارے دوسرے اسلامی بھائی ان کو یہ کہہ رہے ہیں کہ آج عید کے دن تو ہمیں عبادت کرنی چاہیے، شکر کا دن ہے، اور قبرستان جانا چاہیے، فیملی کے ساتھ بھی رہنا چاہیے. تو انہوں نے کہا کہ ایسا کیوں، ہم یہ ڈیف ہیں تو ہم یہ ایسا کیسے کر سکتے ہیں. تو امیر سنت انہوں نے کہا ہے کہ یہ ہمارے ڈیف ہیں، یہ سوال کریں گے تو اس کا جواب شاید فرمائیں. امیر سنت آپ نے ہمیں یاد فرمایا، ہم آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، ہمیں بہت خوشی ہوئی ہے، جزاک اللہ. آج عید کے دن فیملی کے ساتھ بیٹھیں، کیا فائدہ، ان کو اشارے نہیں آتے. آج عید کا دن ہے، عبادت کریں، شکر کا دن، قبرستان جائیں. تو اس کے کچھ مدنی پھول ارشاد فرما دیں. ماشاءاللہ. ماشاءاللہ. خوش آمدید. رمضان شریف کی عبادتیں کرتے ہیں پورا مہینہ، اس کے بعد ایک خوشی کا دن اللہ پاک نے عطا فرمایا، یوم تشکر ہے، یہ خوشی اللہ کا شکر ادا کرنے کا دن ہے عید. تو اس میں عید کے دن عید کی نماز پڑھی جاتی ہے، اور جو اچھے کپڑے ہوں، عمدہ، نئے ضروری نہیں، نئے ہو تو نئے ورنہ دھلے ہوئے، مگر جو عمدہ کپڑے ہوں وہ آدمی پہنے، یہ مستحب ہے، اور عید کی نماز ادا کرے. پھر مسلمانوں سے ملاقات کرتے ہیں، پر عید کی مبارکباد دی جاتی ہے. تو گھر میں بھی ظاہر ہے کہ جب ہم جائیں گے عید مبارک کرنے کے لیے، ان کے ساتھ کچھ بیٹھیں گے، کچھ بات چیت کریں گے، اچھی اچھی باتیں امی سے، ابو سے وغیرہ سے، تو ان کے دل میں بھی خوشی داخل ہوگی. پھر یہ کہ اس دن قبرستان جانا بھی اچھا ہے. اگر کوئی اپنا عزیز بیمار ہے تو ہاسپٹل جا کر اس کی عیادت کی جائے، کہ وہ بیچارہ بیمار ہے، وہ تو عید کے دن باہر گھومنے سے رہا. تو اس طرح مطلب عید کا دن اچھے اچھے کاموں میں گزارا جائے، زیادہ وقت مسجد میں دیا جائے، یہ بھی اچھا ہے. ایک میرا وقت تھا جب کہ میں عید کے دن دعوت اسلامی شاید شروع نہیں ہوئی تھی، اور شروعات کے دن بھی شاید میں ایسا کرتا تھا دعوت اسلامی کے، کہ میں عید کے دن مسجد میں رہتا تھا، کیونکہ وہ باہر خوشیوں کا ایسا انداز ہوتا تھا، مجھے رمضان جانے کا غم ہوتا تھا. اور پھر یہ کہ وہ ڈیک میں پہلے گانے بجاتے تھے، اب ڈیک وغیرہ تو چلے گئے، وہ
स्पीकर और लगाते थे, अब तो शायद फिल्में चलाते होंगे, तो खूब गाने बजाते थे, टेबल बाहर निकालते थे और दुकान सजाकर, होटल सजाकर, होटलों वाले फिर कैरेट रखते थे बोतलों का, तो एक इस तरह गुनाह भरा माहौल होता था। बाज़ कौमें मैदानों में और ये इस तरह वो ढोल बजाते और घूम घूम कर नाचते होते थे, तो मुझे मतलब ये अच्छा नहीं लगता था। तो मैं दिन गुजारता मस्जिद में और फिर शाम को मैं बाहर निकलकर एक कब्रिस्तान चला जाता, मज़ार शरीफ पर हाजिरियाँ देता। इस तरह मैं ईद का दिन गुजारने की कोशिश करता था। अल्हम्दुलिल्लाह। माशाअल्लाह। तो आप मदनी काफिले में भी तो गुजार सकते हैं। सुभान अल्लाह। चांद रात को माशाल्लाह अपने मदनी काफिले सफ़र करेंगे तो आप इस तरह ईद के 3 दिन गुजार सकते हैं। अल्लाह तौफीक दे 1 महीना गुजार सकते हैं। 12 माह वाले भी सफ़र करते हैं। जो अपनी मजलिस आपके लिए मतलब तय करे, तो कोई है मतलब ईद का दिन मदनी काफिले में गुजारने के लिए, माँ बाप से इजाज़त लेकर कि किसी की हक तलफी ना हो। माँ बाप मना करें तो इनको समझाएं, मोहब्बत से समझाएंगे तो इंशाअल्लाह इजाज़त दे देंगे। है कि नीयत बनती है किसी की मदनी काफिलों में ईद के दिनों में सफ़र, और नीयत बनती है तो ये फिर नहीं आप ढूंढने से भी ना मिले। सच्ची मैंने यूँ झूठी नीयत से गुनाह मिलता है। दिल ये है कि नीयत है फाइनल कि मैंने जाना है मदनी काफिले में, तो नीयत करें। जिनकी नीयत बनती है वो इस्लाम भी हाथ खड़ा करे ना, वो खड़ा करके रखे ना। माशाअल्लाह। सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह। है नीयतें तो कर रहे हैं माशाअल्लाह। इनके काफिले बनेंगे तो काम बहुत होगा यार। इनसे तो लोग इनको देखने के लिए जमा करके निकी की दावत देंगे ना, तो बड़ा अच्छा मंजर होगा। मरहबा मरहबा। माशाअल्लाह। और हमारे जो ईसाई भाई जो नाबीना हैं, ये भी सफर करेंगे कि नहीं? अब सिर्फ नाबीना हाथ उठाएं। सिर्फ नाबीना इस्लामी भाई जो मदनी काफिले में जाने की नियत करते हैं। माशाअल्लाह ये तकरीबन सारे ही नियतें कर रहे हैं तकरीबन। माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। ठीक है, हाथ नीचे कर लीजिए आप लोग। मरहबा मरहबा। माशाअल्लाह। और ये डेफ भी तकरीबन, अब डेफ खाली हाथ उठाएं, दम। माशाअल्लाह। अल्लाह पाक मदनी काफिले की बरकतें आपको नसीब फरमाए। मैं एक डंप का आपको वाकया सुनाऊं सुभान अल्लाह। तोहफे में। यूं समझ लो कि आपने माशाअल्लाह मदनी काफिले की नियत की। हज़रत बीबी उम्मे जुंदुब रदियल्लाहु अन्हा जो कि सहाबिया थी, फरमाती हैं एक औरत अपने गूंगे यानी डम बेटे को लेकर हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत बाबरकत में हाजिर हुई और अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे बेटे को कोई तकलीफ है जिसकी वजह से ये बोलता नहीं। ये सुनकर रहमत वाले आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया थोड़ा सा पानी लाओ। पानी लाया गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों हाथों को धोया और मुंह में पानी लेकर कुल्ली की, तो प्याला या बर्तन होगा तो जिसमें पानी लाया गया होगा तो उसमें कुल्ली भी की और फरमाया जाओ और ये पानी अपने बच्चे को पिला दो और कुछ पानी इस पर छिड़क दो और अल्लाह पाक से इसके लिए शिफा मांगो। फिर अगले साल जब मैं दोबारा उस औरत से मिली, उम्मे जुंदुब फरमाती हैं कि जब दोबारा मैं उस औरत से अगले साल मिली और उसके बेटे के बारे में पूछा तो उसने बताया कि अब मेरा बेटा बिल्कुल तंदुरुस्त, हेल्थी और बहुत अक्लमंद यानी वाइज हो गया है। मकतबतुल मदीना का रिसाला है दूध पीता मदनी मुन्ना, उसके पेज नंबर 14 पर यह कायद देखी जा सकती है। सईदी अमीरुल सुन्नत की बारगाह में अर्ज़ है अल्हम्दुलिल्लाह डेफ और ब्लाइंड इस्लामी भाई भी हाजिर हैं और साथ इनके सरपरस्त भी आए हुए हैं। तो सरपरस्त जो हैं ये कुछ तासुरात देना चाहते हैं, कुछ सवाल करना चाहते हैं। अमीरुल सुन्नत की बारगाह में मैं अर्ज़ करना चाहूँगा कि मेरे 2 बेटे हैं, दोनों ब्लाइंड हैं पैदाइशी तौर पर।
اور جو ہے سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ یہ دنیا ان کو اسپیشل بولتی ہے، لیکن یہ ہمارے لیے واقعی میں بہت اسپیشل ہے، کیونکہ انہوں نے ہمارے کو بہت زیادہ خوشیاں دی ہیں، اور زیادہ تر یہ خوشیاں دعوت اسلامی کی بدولت ہمیں ملی اور امیر اہل سنت کی بدولت ہمیں ملی۔ جب بھی ٹی وی کے اوپر کوئی پروگرام، جیسے مدنی چینل کا جو بھی پروگرام آتا تھا اس پہ خانہ کعبہ اور مدینہ شریف آتا تھا، تو ان کی فوراً نظریں کام کرتی تھی، اور امیر اہل سنت کی جب بھی تشریف آوری ہوتی تھی تب بھی ان کی نظریں کام کرتی اور یہ پہچان جاتے تھے۔ تو اسی کی برکت سے اب یہ سورج کی روشنی میں تھوڑا بہت عکس وغیرہ دیکھ سکتے ہیں۔ اور میں آپ سے امیر سنت یہ درخواست کروں گا کہ آپ کچھ ان لوگوں کے لیے کچھ فرمائیں جو اپنے بچوں کو بلائنڈ سمجھ کر یا ڈف سمجھ کے یا اور ایب نارمل سمجھ کر ان کے اوپر توجہ نہیں دیتے، تو ان کے لیے کچھ ایسے مدنی پھول ارشاد فرمائیں کہ جن سے ان بچوں کی دلجوئی ہو اور ان والدین کی بھی اصلاح ہو۔ نہیں، یہ واقعی یعنی کہ حقیقت آپ نے بہت اچھی بات کی۔ اگر اولاد میں کوئی اس طرح کا ڈم ہے یا بلائنڈ ہے یا ایب نارمل ہے، کسی طرح کا محتاجی اس میں اور خرابی خامی ہے کوئی اس کے بدن میں، آنکھیں نہیں ہیں، زبان نہیں ہے، سنتا نہیں ہے، ہاتھ پاؤں سے معذور ہے، تو ان پر دوسروں کے مقابلے میں زیادہ پیار اور شفقت ہونی چاہیے کہ بیچارہ ویسے ہی طرح طرح سے اس کو احساس محرومی، احساس کم تری ہوتا ہوگا۔ اب اس میں آپ کی ماں باپ کی شفقت نہیں ہوگی، بھائی بہنوں کا پیار نہیں ملے گا، تو یہ بیچارے کیا کریں گے؟ یہ کتنے دکھی ہوں گے۔ تو اس لیے ایسے بچوں پر زیادہ شفقت کریں، ان کی برکت سے انشاءاللہ آپ کو دنیا اور آخرت میں بڑی ترقیاں ملیں گی۔ ان کی دلجوئی کریں، ان کی خدمت کریں، کیا پتہ ان کی وجہ سے، ان کی برکت سے آپ کو روزی مل رہی ہو اور آپ مطلب پھل پھول رہے ہوں، تو اس لیے ان کی تو زیادہ خدمت کرنی چاہیے اور ان کو اگنور نہیں کرنا چاہیے، نظر انداز نہیں کرنا چاہیے کہ یہ بھی اللہ کی مخلوق ہے۔ اللہ پاک نے جیسا چاہا ان کو بنایا، آزمائش امتحان ہے، اور امتحان میں بس وہ امتحان سے جی چرانا یہ مردوں کا کام بھی نہیں ہے نا۔ اس میں یہ ہمارے بلائنڈ اسلامی بھائی یا ڈم جو بھی ہیں، ان کو بھی ہمت رکھنی چاہیے کہ اللہ کی مرضی، ہو سکتا ہے اس کی برکت سے مجھے آخرت میں بڑے فائدے ملیں گے، انشاءاللہ صبر کریں گے تو آخرت آپ کی ہے، اور دنیا میں بھی آدمی اس کا عادی ہو جاتا ہے، دنیا میں بھی عادی ہو جاتا ہے تو پھر اتنی تکلیف نہیں ہوتی۔ سیدی امیر سنت کی بارگاہ میں عرض ہے، یہ جو بچے تشریف لائے ہیں تنویر بھائی کے ساتھ، ان سے کچھ تاثرات لے لیتے ہیں کہ یہ کیسا محسوس کر رہے ہیں۔ جی ایان بھائی اور شایان بھائی دونوں آپ کھڑے ہو جائیں۔ یہ دونوں بھائی یہ انہی کے فرزند ہیں، یہ تنویر بھائی کے شہزادے ہیں۔ کیا نام ہے ان کا؟ تنویر اقبال نام ہے سر۔ ماشاءاللہ، یہ دونوں ہی بچے، اللہ ماشاءاللہ، یہ نعمت کم ہے کہ آواز کتنی اچھی ہے اس بچے کی، ماشاءاللہ الحمدللہ۔ جی بابا انہوں نے جو ہے ماشاءاللہ سے مدنی چینل پہ نعتیں بھی پڑھی ہیں، الحمدللہ، اور جو ہے 2021 کا جو ہے بچوں کا رمضان کا فائنل بھی انہوں نے جیتا ہے۔ اوئے ماشاءاللہ، کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ یہ مدنی چینل کی بہت بہاریں جو ہمارے اوپر جو ہے نا برس رہی ہیں۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ ماشاءاللہ۔ ایان بھی آپ کیسا محسوس کر رہے ہیں؟ آپ یہاں پر آئے ہیں، پیر صاحب کی نام بارگاہ میں۔ بتائیں اپنا۔ پیر صاحب سے پہلے نام السلام بتائیں گے۔ علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام محمد ایان رضا اتاری ہے، اور الحمدللہ خوش نصیبی ہے کہ اپنے مرشد کریم شیخ طریقت امیر اہل سنت بانی دعوت اسلامی کی بارگاہ میں حاضر ہیں، ماشاءاللہ۔ اور کچھ فرمانا چاہیں؟ کیا کہیں گے؟ کیسا فیل کیسا کر رہے ہیں آپ یہاں پر پیر صاحب کی بارگاہ میں حاضر ہیں؟ الحمدللہ بہت اچھا فیل کر رہے ہیں۔ ماشاءاللہ۔ ہمارے پیر صاحب کا سایہ، امیر اہل سنت کا سایہ ہمارے سر پر رب کریم تادیر قائم و دائم فرمائے۔ ماشاءاللہ، آمین آمین آمین۔ کون سا کلام سنائیں گے؟ سب سے اولا والا ہمارا جی سبحان اللہ۔ جی سنائیے۔ سب سے اولا والا ہمارا نبی، سب سے اولا والا ہمارا
माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अयान और शायान, अयान। ये भी क्या शान है, माशाअल्लाह। नबीना इस्लामी भाई के ईद वाले दिन ख़ास तौर पे गले मिलते तो उनके चेहरे टकराव हो जाते हैं, उनके चेहरे मतलब टकरा जाते हैं, तो इस पे रहनुमाई फरमा दो। चेहरे भी टकराते होंगे और कभी कभी पाँव भी किसी चीज से टकरा जाते होंगे चलते चलते, तो आजमाइश के साथ आजमाइश तो है ही, तो कोई बात नहीं चेहरा टकरा जाए तो। और इसका हाल क्या है, ईद भी तो मिलना है ना, तो इंशाल्लाह खैर है, मतलब कभी टकरा गया तो सब्र कर लेना। और या सैयदी से मेरा सवाल ये भी है कि घर वालों के लिए, वालिद साहब के लिए मगफिरत की दुआ फरमा दिएगा, और आपसे मुलाकात करना चाहते हैं। आप मुलाकात करना चाहते हैं? हाँ इंशाल्लाह नीयत है, मैं सबसे मिलूंगा। सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह। ईद के दिन लोग सवैयाँ खाते हैं, क्या आप खाते हैं सवैयाँ? तो या सईदी या मुर्शिदी, आप भी हमारे घर आए, हम आपको सवैयाँ खिलाएंगे। सिवैयाँ तो मैंने बारहा खाई हैं, ईद के दिन भी आ जाती हैं तो कुछ न कुछ खा लेता हूँ। अब रहा है कि आपके घर आकर खाना, वो भी ईद के दिन, अब समझ जाए। माशाअल्लाह, सभी बुलाना चाहते हैं। अब मैं देखो, मैं तो गौस पाक का अदना गुलाम हूँ, वरना मेरे मुर्शिद गौस पाक के पास हाजिर होकर किसी ने कहा कि हुजूर हमारे घर इफ्तार करना। हाँ, दूसरा आया, जी हाँ, वो सबको एक ही दिन 70 मुरीदों को सबको हाँ करते रहे कि हाँ मैं कल आपके यहाँ रोज़ा खोलूँगा, कल आपके यहाँ रोज़ा खोलूँगा, सबको दावत दी। अब खैर बाद में जब ये सब जमा हुए तो हर एक कह रहा कि मेरे घर आए थे, वो नए मेरे घर पे आए थे, कोई कहता मेरे घर पे आए थे। अच्छा, तो कोई कहता कि यहाँ आस्थाने पर ही तो इफ्तार किया गौस पाक ने। तो फिर गौस पाक ने इरशाद फरमाया कि गौसे पाक ने फरमाया कि मैं तो ये सब सही कहते, मैं हर एक के पास गया था। ये करामत थी कि हर एक के घर भी गए और आस्थाने से भी आप मौजूद थे, आस्थाने पर भी गए। एक वक्त में 70 मुरीदों के यहाँ आका समझ में आ नहीं सकता मुअम्मा गौसे आजम का। सुभान अल्लाह। तो ये मेरे मुर्शिद गौस पाक की करामत थी। हाँ, या गौस पाक कोई ऐसा ही हम सब पर करम फरमा दीजिए, आमीन। हम सब के गरीब खाने पर कदम रंजा फरमाइए, आमीन। ईद मुबारक किबला हुजूर। खैर मुबारक। हज़रत आप से मैं ये सवाल करना चाह रहा था, पूछना ये चाह रहा था, सब अपनी तरीके से ईद मनाते हैं वगैरह, कब्रिस्तान जाके भी बनाते हैं, और क्या नाम है अपने मरहूमीन के लिए, इसाले सवाब के लिए कब्रिस्तान वगैरह भी जाते हैं, रिश्तेदारों को नहीं भी जाते हैं, करने जाते हैं। आप क्या अभी भी किसी के घर में मेहमान बन के वगैरह रिश्तेदार के यहाँ जाते हैं और कब्रिस्तान में अपनी वालिदा मुहतरमा के दरबार पे भी जाते हैं क्या? नहीं, ईद के दिन कब्रिस्तान जाना अफजल है, सवाब ज़्यादा है आम दिनों के मुकाबले में, तो अफजल है। और अब ये कि मेरा भी जी चाहता है मैं जाऊं, लेकिन मेरे सिक्योरिटी के मसाइल आप लोगों को पता ही होंगे। मैं कभी कभार मतलब हाज़िरी लेके हो जाती है, पहले जिस तरह आज़ादी से जाता था उस तरह नहीं जा पाता।
लोगों को अगर पता चल जाए तो फिर वहाँ करेंगे भीड़, तो ये तो ज़्यादा, तो गाड़ी से उतरना ही मुश्किल। जी अभी बीच में भी कल परसों सोच रहा था कि रमज़ान शरीफ है, मैं चुपके से कब्रिस्तान हुआ हूँ कि अम्मी के मज़ार पर बहुत दिन में नहीं गया, लेकिन अब शेड्यूल इतना टाइट है, जदवल, कि मैं जाऊँगा आऊँगा तो 2 घंटे लग जाएंगे, फिर नींद पूरी नहीं होगी तो फिर मदनी मजाक करे, और ये जो सारा निज़ाम है ना कहीं वो डिस्टर्ब ना हो जाए। आप ईद मुबारक में आप किसी रिश्तेदार के घर पे आपका दिल नहीं चाहता जाने का, अपने अजीज़ वगैरह के सुन्नत के मुताबिक? मेरा ऐसा है कि अब यहाँ कोई ऐसे रिश्तेदार भी नहीं है जिनके घर, याद नहीं पड़ रहा कि जिनके घर जाने। अब मेरे तो जितने भी वालिदैन के साथ भाई बहन जो भी थे सब वफात पा गए, मैं अकेला हूँ। यूँ नहीं है जो पहले हम साथ रहते थे, बड़ी बहनें भी साथ थीं और एक घर का एक निज़ाम था, अब सब आहिस्ता आहिस्ता दुनिया चले गए अपने। मैं इन वालों का अकेला हूँ अपने माँ बाप के बेटों में, बेटा बेटी में। अल्लाह इनकी गरीब मगफिरत करे। अब मैं खुद पढ़नाना बन गया हूँ, नाना पढ़नाना दादा। हज़रत आप मेरे घर पे भी तो करम फरमाए, कभी हमें भी मौका दें खिदमत का, गोश्त पाक के सर के वसीले से आप हम पे करम फरमाए। हाँ माशाल्लाह। जो आप खाने पीने का इशू नहीं है। जी जी चल मैं हर जगह जा नहीं पाता, सिक्योरिटी की वजह से वो खतरा रहता है अटैक का, क्योंकि अब इतनी बड़ी दावत इस्लामी हो गई तो हर एक दावत इस्लामी से खुश हो ये ज़रूरी नहीं है। लोग पहले भी कोशिश भी हुई है, तो अल्लाह पाक ने हिफाजत की, हिफाजत करने वाला है, तो यूँ पहले की तरह मैं आज़ादी से जा नहीं पाता। माशाल्लाह बाबा जी, आपका हुस्न बड़ा आला है, आपका रूहानी चेहरा है, आपकी अदाए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी प्यारी सुन्नत आपके चेहरों में माशाल्लाह अच्छी सजती है, बताते हैं लोग, अच्छी लगती है। और जुल्फ़े भी, मामा शरीफ भी, खुसूसी इस्लामी पर आपका दीदार करना चाहते हैं, वो किस तरीके से हम आपका दीदार कैसे कर सकते हैं? अल्लाह, जिनका जज्बा होता है ना, अल्लाह पाक करम करते तो ख्वाब में भी देख लेते। बाज अपने आप के ब्लाइंड हो गए जिन्होंने शायद देखा होगा ख्वाब में, हो सकता है देखा हो, और अब पहचान तो नहीं सकते, ये अपने हिसाब से देखा होगा। ये रैयान अयान हाथ उठा रहे हैं, इन्होंने देखा है ख्वाब। माशाल्लाह। हुजूर मैंने शायान ने भी देखा है माशाल्लाह। हुजूर एक और ने याद आया, इन्होंने भी देखा है, ब्लाइंड है देखो ये, और भी 2 ब्लाइंड, 3 माशाल्लाह, 4 ब्लाइंड, 6 हो गए ना कुल जी। इन्होंने ख्वाब में देखने का ये बता रहे हैं। अब वो अल्लाह बेहतर जाने, तस्दीक तकज़ीब कुछ हो नहीं सकती। इन्होंने बेचारों ने, मतलब अगर ये पैदाइशी हैं तो इन्होंने कुछ भी नहीं देखा होगा जी दुनिया में। अल्लाह मदीना दिखाए, आमीन। अब मदीने जाए, सब्ज गुंबद के सब्ज किरणें ऐसी पड़े कि आंखें खुल जाए। आमीन। बसारत खो गई लेकिन बसीरत तो सलामत है। बसारत खो गई लेकिन बसीरत तो सलामत है। मदीना हमने देखा है मगर ना दीदा। यानी ये आंखों की रोशनी तो मेरी नहीं है। ये जो जिन्होंने लिखा ना, सैयद इकबाल अजीम, ये नाबीना थे, तो इन्होंने मतलब ये कि मदीने की हाजिरी से मुशर्रफ थे, इनके हालात में लिखा है। तो अल्लाह इनको गरी की रहमत फरमाए। तो कि मेरी नज़र तो नहीं है, बसारत खो गई लेकिन बसारत तो आँखों की नज़र को बोलते हैं, बसीरत दिल की नज़र को बोलते हैं। तो मेरी आँखों की नज़र तो खो गई लेकिन दिल की नज़र तो सलामत है। तो यूँ मैंने भी देखा है, बगैर आँखों के मदीना देखा है। क्या बात, सुभान अल्लाह। हुजूर हम पे भी ऐसा करम हो जाए कि हम भी बगैर आंखों के मदीना देखें। अमीर सुन्नत है तो आंखों के साथ मदीना देखने की दुआ दे दी है।
अल्लाह करम फरमा दे हम पे, आपको के साथ में दे। दुआ दी है ना दे आपने। दी है पीर साहब ने। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम सुन्नत वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे घर ईद के दिन तशरीफ़ लेकर आए तो मैं इंशाल्लाह आपको लस्सी और असली घी की टिक्कियाँ वगैरह जो होती हैं वो मैं इंशाल्लाह बना के खिलाऊँगा। क्या बात, ये खुद बनाएंगे? माशाअल्लाह। नहीं, इनसे पूछे ये खुद बनाएंगे? जी, ये कह रहे मैं खुद बना लूँगा। पंजाब के ना कह रहे मैं पंजाब पहले कभी बनाई है? जी जी, कह रहे मैं नमक वाली लस्सी बहुत ज़बरदस्त बनाता हूँ। और देसी घी की क्या बनाएंगे? टिक्कियाँ किस चीज़ की टिक्किया होगी? ये सोने का कुश्ता भी बना कर खिलाने की दावत करे ना हाँ। तो रिस्क नहीं है, मैंने जाना ही नहीं है। इनकी तो ख्वाहिशत बढ़ती जा रही है कि आम पंजाब के, और मैं इंशाल्लाह उसका जूस निकालूंगा, मैं मंगवाऊंगा। बस मेरे नो रिस्क, नो रिस्क। करोड़ों रुपए का भी दस्तरखान सजाएंगे तो मैंने कहा आना है, तो अल्फाज में ही सजाना है सब। सर मैं आपसे बहुत मोहब्बत करता हूँ। माशाअल्लाह। नहीं, ये मोहब्बत तो करते हैं। मैं अगर हाजिरी दूं तो मुझे भूखा नहीं उठाएंगे, भूखा जाऊंगा, उठूंगा नहीं दस्तरखान से। नहीं, बेचारे इन लोग ये ज़रा गरीब लोग होते हैं, इनके पास इतनी आमदनियाँ थोड़ी होती होंगी। इनको नौकरी भी कोई रखेगा तनख्वाह कम ही देगा। अल्लाह पाक रहमत की नजर फरमाए। अच्छा, इन्हें कोई नौकरी रखेगा तनख्वाह कम देगा क्यों? हालांकि नौकरी रखने वाले को इनकी जो भी कैफियत है उसके मुताबिक इनकी हमदर्दी में और इनके साथ तनख्वाह थोड़ी बढ़ाकर देनी चाहिए, तो इसको नौकरी पर रखने वाले और इस तरह हमदर्दी करने वाले को ज़्यादा सवाब मिले और इनके हालात पहले से बेहतर ना हो जाए। बेशक। अब इसमें ऐसा है कि अब ये तो हमारे सामने जिस तरह बैठे हैं, अब किसका क्या कैरेक्टर होगा, क्या स्टाइल होता होगा दुकानों पे जाकर, ऑफिसों पर जाकर, ये भी तो सारे के गहरा सो गहरा एक मुहावरा है, तो कुछ पता नहीं है। ये तो अल्लाह का करम है, दावत इस्लामी के माहौल में आए हुए हैं, तो ये ज़रूर इनमें उम्मीद है तब्दीलियाँ हुई होंगी, क्योंकि घरों में इनको इग्नोर किया जाता है, नज़रअंदाज किया जाता है, तो ये अक्सर शरारती हो जाते हैं और तरह तरह के इनके फिर स्टाइल होते हैं। नाम पहले। Mama, اتبان دهم دم اتبان دهم اتبان بدهم أبيا بديانم أبيا بديانم بديام ديام ديام فان بديام الله بديام क्या का आप बताएं? उन्होंने कहा कि मैंने एक महीने का एक 30 दिन के लिए मैं एहतिकाफ में आ गया। माह रमज़ान के पूरे महीने के एहतिकाफ में आलमी मदनी मरकज फैज़ान मदीना कराची में आया हुआ हूँ। भाई इतना ही कहीं है। اتبان دهم دهم ما بم اتبان دهم ما بم بديام ديام ديام الله بديام और हमारे 30 दिन का जो मैंने एहतिकाफ किया, और मैं इंशाल्लाह इसका सवाब मैं आपको पेश कर दूँ। अच्छा, मुझे सवाब भी दे रहे हैं, क्या शान है। जज़ाकल्लाह खैरा। ये और भी इस्लामी भाई होंगे जिन्होंने एहतिकाफ किया है पूरे महीने के लिए आप में से? अच्छा अच्छा, माशाअल्लाह। कुछ नाबीने हैं, कुछ ये डेफ हैं, डम डेफ, माशाअल्लाह। और बढ़ेंगे नहीं इनमें? अच्छा, इनमें से कुछ थोड़े थोड़े दिन, भले पूरा महीना तो अब नहीं मुमकिन हो गया, बाकी दिनों के लिए या कोई 2-4 और कम कर दें, इस तरह हिम्मत करें ना सब। मेरी नीयत है कि मैं 30 दिन तक आना जाना कर रहा हूँ, और तकरीबन 16 साल से मैं अल्हम्दुलिल्लाह दीनी माहौल से वाबस्ता हूँ, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं अमीर सुन्नत नेकी की दावत भी देता हूँ खुसूसी इस्लामी भाइयों में। आप दुआ फरमाएं मेरे लिए मज़ीद इंशाअल्लाह। और मैं हर महीने 3-3 मदनी काफ़िलों में सफ़र भी करता हूँ, और मेरी नीयत है कि मैं इंशाअल्लाह एहतिकाफ़ में रोज़ाना आना जाना करूँगा, और 15 दिन इंशाअल्लाह एहतिकाफ़ में शिरकत करूँगा। माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। ये बहुत पुराने हैं, उसे चेहरा तो पुराना है, तो इनको ये बोलो कि वो दाढ़ी तो लगती तो पूरी है, जितनी निकली है रखी है लगता है। 16 साल से कह रहे नहीं, मेरी दाढ़ी इतनी है, लेकिन पहले थोड़ी सी काटी। जी,
तौबा कर लिए? तौबा कर ली मैंने। अच्छा, 6 साल से मैं अल्हम्दुलिल्लाह आना जाने का। अमृतसर जी, मेरे घर वाले फैमिली भी हज उम्रा के लिए गए हैं। आप मेरे लिए भी दुआ फरमाते हैं। माशाअल्लाह। मैं भी शिरकत 2015 में। और ये अपना बताने के पहले वो डेफ का एक सिलसिला मदीना मुज़ाकरे में 8 डेफ को उम्रे का टिकट मिले थे और एक को हज का अल्हम्दुलिल्लाह वो गए थे आपके मदीना मुज़ाकरे में। जब से मैं अल्हम्दुलिल्लाह आना जाना करता हूँ 2016 से। हाजी उमेर, वो हाजी उमेर सारा दिन इमाम शरीफ मेरे ख्याल में बांधते हैं जी। हाँ, फुल डे ना। और दूसरे इमाम हाजी उमेर इमामा सुन्नत। कोशिश मेरी नियत है, आप दुआ सच्चा आदमी है, जोश में आके हाँ नहीं बोलता। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। कभी कभी बोले यहाँ आओ तो बांध लिया करो, और अगर घर में ऐसे इजाजत है कोई मसला नहीं है तो सारा दिन, आप सारा दिन बांधते हैं सज्जाद भाई? दुकान पे, नौकरी पे? पक्का मैं इमाम बांधता हूँ, काम पर भी, जॉब पर भी, कहीं भी जाऊँ मैं इमाम। बस 5 नमाज में पाबंदी से पढ़ता हूँ, इमाम उतारता ही नहीं हूँ। अपने अम्मी अब्बू का भी अदब करता हूँ, भले कोई मुझ पर जुल्म करे, कुछ भी करे, मैं हिर्स नहीं, हसद नहीं करता, मैं टेंशन नहीं लेता। बस मुझे इस्लाम सीखता रहता हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे मुबल्लिगीन हमें सिखाते रहते हैं और मैं टेंशन नहीं लेता। तो ना मैं किसी पे जुल्म करता हूँ, ना किसी से बदला लेता हूँ। बस अमीर सुन्नत आपको देखता हूँ, मैं 3 दिन मदनी काफिलों में सफ़र करता हूँ, मुझे बहुत खुशी होती है। पंजाब में ना सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। आपका ईद मुबारक। अमीर सुन्नत खैर मुबारक। आपसे सवाल है। हाँ जी जी हाँ जी। जैसे हम डेफ हैं, जब हम बड़े होते तो वालिदैन कहते हैं नहीं अमूमी से शादी करो, तो ये पूछ रहे हैं कि हमें डेफ से शादी कर रहे हैं या अमूमी से करें या घर वालों की बात माने, तो आप जवाब इरशाद फरमाते। हाँ, शादी तो समझ में यही आता है कि वो डम से ही करे, क्योंकि वो अगर नॉर्मल होगी तो वो हावी हो जाएगी और लड़ाई भी होगी और शायद वो मसले होंगे और इनकी बातें वो समझेगी नहीं, तो यूँ मसले खड़े हो सकते हैं। सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, सुभान अल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाह अल्लाह। अमीर सुन्नत दुआ कबूल होने में ताख़िर बहुत होती है, कोई ऐसा वजीफ़ा होता है, कुछ ऐसा तरीका होता है कि दुआ जल्दी कबूल हो जाए हमारी? दुआ हाँ, इंतज़ार ना करना पड़े, बस जल्दी से कबूल हो जाए। ये जो कहना चाहते हैं जितना बोल सकते हैं बोले। दुआ कबूल जल्दी हो जाए, कुछ तरीका बताएं। सिद्क़ मकान, रिज़्क़ हलाल, हलाल रोज़ी भी दुआ की कबूलियत का सबब है। और यानी कि मतलब नेक बंदा हो, अच्छा अमल करता हो, हराम रोज़ी से बचता हो, उसकी दुआ भी जल्दी कबूल होती है। और वैसे दुआ यूँ सबकी कबूल होती है, दुआएं तो सबकी कबूल होती है, कबूलियत का अंदाज अलग अलग होता है कि बाज़ औक़ात दुआ से आने वाली बड़ी मुसीबतें टल जाती हैं और दुआ करने वाले को पता नहीं चलता। बाज़ औक़ात ये कि मुसीबतें आने से पहले ही रुक जाती हैं, आती नहीं है। बाज़ औक़ात ये होता है कि जो मांगा वो मिल जाता है, बाज़ औक़ात ये होता है कि आखिरत में इसका सवाब स्टोर कर दिया जाता है, ज़ख़ीरा कर दिया जाता है। तो दुनिया में ना कबूल होने वाली दुआओं का सवाब जब बंदा क़यामत में देखेगा तो तमन्ना करेगा कि काश दुनिया में मेरी कोई दुआ कबूल ना होती। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अच्छा ये अब इनका इशारा क्यों करें? अच्छा, लोग ये कहते हैं कि ये जो डेफ वगैरह होते हैं ये शरारती बहुत होते हैं, क्या ये सही है? हैं? हाजी उमेर सही है? तो मैंने असल देखे हैं
کہ کیوں ہوتے اتنے شرارتی؟ یا اتنے شرارتی کیوں ہوتے ہیں؟ ہاں چلے عمیر بولے، چلو آپ جیسا آپ ترجمہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عید مبارک. خیر مبارک. ہم ڈیف اسلامی بھائی بھی بیٹھے ہوئے، مطلب کوئی پرابلم ہے یا واش روم جانا ہے، کوئی پرابلم تو ہم شرارت کرتے ہیں، یار کسی کا فون آ رہا ہے، چلو چلو چلتے ہیں، ایسے ہی بول بول کے. اور تو شرارت نہیں ہوئی تو جھوٹ ہو گیا. کیا کریں آپ؟ یعنی یہ دونوں بیٹھتے ہیں اس لیے ہم کھل نہیں پا رہے، شاید یہ کہہ رہے ہیں. یہی کہہ رہے ہیں کہ سمجھائیں آپ، ہم اسی طریقے سے یہ شرارت بات کر رہے ہیں کہ اس طرح یہ ایسا بھی کرتے، یہ کہہ رہے ہیں نا. جی جی. اور یہ تو نارمل جو ہوتے ہیں، خصوصی عمومی میں بھی ہوتا ہی ہے جھوٹ دھوکہ، ان میں ان کی کوئی اسپیشلٹی نہیں ہے. مطلب کچھ ڈیفو جیسے معلوم نہیں، اسلام مطلب اتنا کہ اتنی یہ سب چیزیں، یہ جھوٹ بولنا یا مذاق میں بھی جھوٹ بولنا، یہ سب چیزیں اتنا نہیں معلوم. تو آپ جیسے سکھاتے ہیں تو الحمدللہ یہ ڈیف کو ہم سکھاتے ہیں تو فوراً وہ توبہ بھی کر لیتے ہیں، رونا شروع ہو جاتے ہیں الحمدللہ. امیر سنت آپ کی برکت ہے. تو آپ سے ایک عرض ہے کہ جو شادی کا بھی آپ نے فرمایا نا کہ ڈیف سے شادی، ٹھیک، اچھی بات ہے، بہت زبردست، ٹھیک. لیکن جو نارمل اور ڈیف کی شادی ہوتی ہے تو پرابلم شروع ہو جاتی ہے، لڑائی جھگڑا شروع ہو جاتا ہے، پھر وہ علیحدگی ہو جاتی ہے. تو کیا وجہ ہے، کیوں ایسا کیوں ہوتا ہے؟ مطلب ڈیف گھر جاتے ہیں اور نارمل اپنے گھر فیملی سے یا باتوں میں لگ جاتے ہیں، ڈیف اب بیچارہ اکیلا خود ہی بیٹھا ہوتا ہے، پھر وہ غصہ آتا ہے، پھر وہ معاملات ہوتے ہیں تو پھر وہ علیحدگی ہو جاتی ہے. ہاں ڈیف سے ہو شادی جیسا آپ نے فرمایا تو یہ بہت اچھا طریقہ ہے، تاکہ پھر وہ ایک جنس کی طرف مائل، تو یہ ایک خوشی کا ماحول بن جاتا ہے. جزاک اللہ، بہت شکریہ، آپ نے اچھی بات. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کی ڈیزائن ہے، آپ کے لباس میں ڈیزائن ہے، آپ تو دیکھ نہیں سکتے، یہ بھی ڈیزائنیں بنی ہوئی ہیں. فیشن تو اس کا نام، خود لطف نہ اٹھا سکے، دوسرے دیکھیں سے لطف آئے. آپ نے دیکھا، آپ کو پسند آیا، یہ تو خوشی ہوئی. آپ کو تو پسند آیا کہ مجھے پسند آیا کہ نہیں آیا. آپ کے حضرت کو دکھانے کے لیے پہن کر آئے ہیں، تو آپ کو کیسا لگا ہے یہ جو آپ نے پہنا ہوا ہے؟ پتہ ہی نہیں. تو حضرت آپ کو کیسے پتا چلے گا حضرت کو اچھا لگے گا یا نہیں لگے گا؟ آپ نے بتایا تو اس لیے اچھا لگا. آپ کو اچھا لگا؟ کہا کہ مجھے اچھا لگا یا برا لگا. آپ نے کہا نا ڈیزائن بنی ہوئی ہے. یہ میں نے کہا، لیکن اپنے وہ تاثرات تو نہیں دیے نا. راستے میں چلتے میں کہیں ٹھوکر وغیرہ لگ جاتی کسی اسلامی بھائی کو تو کہتے کیا دکھتا نہیں ہے، اندھا ہے، کیا جواب دیا جائے؟ جی ہاں، مسئلہ حل ہو جائے گا، جھگڑا نہیں ہوگا. مطلب یہ الفاظ سے ذرا غصہ آ سکتا ہے، اس میں تو صبر کرنا ہے. اگر میں نے محبت سے کہیں ہاں معاف کر دیجئے، میں نابی نہ ہوں، تو وہ آپ سے ہمدردی کرے گا. آپ غصہ کریں گے تو ہو سکتا ہے مسئلہ کھڑا ہو تو خراب ہو جائے. امیر صاحب، ابھی آپ نے فرمایا کہ ماشاءاللہ سے گنبد خضرا کے نور سے اللہ پاک ہماری آنکھوں میں نور دے. آمین. تو کاش کرم ہو جائے کہ پھر مدینے کی حاضری نصیب ہو. وہ گنبد خضرا کا منظر، کاش وہ غار ہرا، وہ ریاض الجنہ، کعبے کی دیوار کو چھونا، اللہ پاک پھر ایک بار نصیب کر دے. آمین. اور کاش کہ آپ کے ساتھ چل مدینے کی سعادت مل جائے تو کرم نوازی ہو جائے. کیا بات ہے، مجھ سمیت سب کو مل جائے تو کیا ہی بات. کیا بات. اللہ پاک آپ کے صدقے میرا کام ہو جائے. کہہ دے مرشد چل مدینہ، کہہ دو مرشد چل مدینہ. کہہ دے مرشد. وہ شعر ہے نا، وہ دن بھی آئے گا، آئیں گے ظہوری سب، اترے گی غلاموں کی بارات مدینے میں. کچھ ایسی کشش تجھ میں ہے اے شہر مدینہ، بے شک گو حاضری 100 بار ہو، حسرت نہیں جاتی. حسرت نہیں جاتی.
میرے مولا میری آنکھیں مجھے واپس کر دے تاکہ ایک بار میں جی بھر کے مدینہ دیکھوں تاکہ ایک بار میں جی بھر کے مدینہ دیکھوں اب تو بس ایک ہی دھن ہو کہ مدینہ کو میرے مولا اب تو بس ایک ہی دھن ہو کہ مدینہ دیکھو. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خاتم النبی آمین. یا رب المصطفیٰ جل جلالہ وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہمارے گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ پاک ہماری بے حساب مغفرت فرما. الہ العالمین ہم سب کو بار بار حج نصیب فرما. بار بار میٹھا مدینہ دکھا. یا اللہ پاک ہمیں ماں باپ کا فرما بردار بنا. جھوٹ بولنے سے بچا, شرارتیں کرنے سے بچا, لڑائی جھگڑوں سے بچا. یا اللہ پاک مسلمانوں کے ساتھ حسن سلوک نصیب فرما. ماں باپ کا ادب نصیب فرما. بھائی بہنوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے والا بنا. اللہم ادخلنا الجنة الفردوس. اللہم ادخلنا الجنة الفردوس. اللہم ادخلنا الجنة الفردوس. اللہم اجرنی من النار. اللہم اجرنی من النار. اللہم اجرنی من النار. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. صلی اللہ علی النبی صلاۃ و سلام صلی اللہ علیہ وسلم. صلاۃ و سلاما علیک یا سیدی یا سیدی یا سیدی یا مکی یا مدنی یا عربی یا قرشی یا ہاشمی یا مطلبی یا رسول اللہ. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. میرے دل کی پکار عطار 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 عطار. تو نے لاکھوں کو سنت کا پیکر کیا. تو نے لاکھوں کو سنت کا پیکر کیا. تو نے لاکھوں کو سنت کا پیکر کیا. یہ تیرا شاہکار عطار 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 عطار. عید مبارک مبارک عید مبارک مبارک عید مبارک عید مبارک مبارک عید مبارک مبارک عید مبارک مبارک عید مبارک.